बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान में अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है। मोहसिन दावड़ पर कातिलाना हमला हुआ है जिसमें वो ज़ख्मी हुए हैं। ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि मोहसिन दावड़ की हालत जो है वो ख़तरे से बाहर है। उनकी टांग के ऊपर ऊपरी हिस्से में एक गोली लगी है और उनको मीरान शाह के अस्पताल में ज़ेर इलाज रखा गया है। यहाँ पर सिक्योरिटी की इंतहाई जो है सूरत हाल हमें नज़र आती है। सख्त सिक्योरिटी है मीरान शाह में। इस वाक़े में 2 पुलिस एहलकारों की शहादत के बारे में भी इत्तला आई है, लेकिन वहाँ की मकामी पुलिस ने इस हवाले से तस्दीक नहीं की। कुछ इत्तलात ये हैं कि इस वाक़े में 11 अफराद ज़ख्मी हुए हैं और एक इत्तला ये है कि इस फायरिंग के वाक़े में 6 अफराद ज़ख्मी हुए हैं बशमूल मोहसिन दावड़। मोहसिन दावड़ नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह हैं और कुछ ही अरसा कबल उन्होंने इस जमात का संग बुनियाद रखा था, कायम की थी ये जमात और बाकायदा उन्होंने इस जमात के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा। अब मोहसिन दावड़ पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं होंगे, अली वज़ीर पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं होंगे। अली वज़ीर ने इलेक्शन लड़ा जनूबी वज़ीरिस्तान से और जो इब्तिदाई नताइज आए उसके मुताबिक अली वज़ीर कामयाब नहीं हो सके। मैं आपको शुमाली वज़ीरिस्तान और जनूबी वज़ीरिस्तान के कुछ नताइज भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तारीख़ रही है, एक इतनी लंबी चौड़ी तारीख़ नहीं है, इतनी पुरानी तारीख़ नहीं है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की। और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट आपको पता है नक़ीबुल्लाह महसूद का वाक़या जब हुआ कराची में राव अनवार एसएसपी मलीर के हाथों, तो उसके बाद पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का संग बुनियाद रखा गया और इस तहरीक ने मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाकर बलूचिस्तान में, सिंध में, पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, इस्लामाबाद में बड़े बड़े मुज़ाहरे किए। मंजूर पश्तीन की क़यादत में जो तहरीक चली तो उस तहरीक का साथ दिया मोहसिन दावड़ ने भी, अली वज़ीर ने भी। लेकिन इस तहरीक के अंदर फिर इख्तलाफात पैदा हो गए। इख्तिलाफ़ राय ये था कि हमने क्या पार्लियामेंट के अंदर जाकर जदोजहद करनी है या पार्लियामेंट से बाहर धरनों के ज़रिए, एहतजाजों के ज़रिए, रैलियों के ज़रिए, मुज़ाहरों के ज़रिए अपना सिर्फ़ एहतजाज ही रिकॉर्ड करवाना है और वो जो पश्तूनों के मसाइल हैं या जो मुतालबात हैं वो इस तरीके से पेश करने चाहिए। मोहसिन दावड़ की राय ये थी कि पार्लियामेंट का हिस्सा होना चाहिए इस तहरीक को, ताकि पार्लियामेंट में भी हमारी मुअस्सर आवाज़ हो। मंजूर पश्तीन अलबत्ता किसी अलग नज़रिए, किसी अलग सोच के मालिक हैं और वो कहते थे कि नहीं, हमारी जद्दोजहद पार्लियामेंट के बाहर होनी चाहिए। जब भी पार्लिमानी सियासत का अगर हमने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से आगाज़ किया तो फिर तहरीक के अंदर इख्तलाफात भी पैदा हो सकते हैं। बहरहाल ये थोड़ा सा मुख्तसर सा बैकग्राउंड था पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का। और जब रास्ते अलग हुए मोहसिन दावड़ के और मंजूर पश्तीन के, तो तब हमने देखा कि वो जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के प्लेटफॉर्म से वाबस्ता लोग थे, जो नौजवान थे, वो भी तकसीम हो गए, उनकी राय भी तकसीम हो गई। क्योंकि बहुत सारे नौजवान जो हैं, पश्तून नौजवान, वो मंजूर पश्तीन के दीवाने हैं, उनको चाहने वाले हैं। इसी तरह बहुत सारे नौजवान जो हैं वो मोहसिन दावड़ के दीवाने हैं, उनके चाहने वाले हैं। अली वज़ीर की अपनी फॉलोइंग है और अली वज़ीर अब कौमी असम्बली नहीं जा सकेंगे। मोहसिन दावड़ अब कौमी असम्बली नहीं जा सकेंगे इन नताइज के मुताबिक। NA-40 शुमाली वज़ीरिस्तान का हल्का है। यहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम के मुफ्ती मिसबाहुद्दीन कामयाब करार पाए हैं और उन्होंने 42,994 वोट हासिल किए हैं। जो फॉर्म 45 या फॉर्म जो है 47 के हवाले से बात की जाती है और जो नताइज सामने आए हैं मीडिया तक जो पहुँचे हैं, जो सोशल मीडिया पर भी आप देख सकते हैं, उनके मुताबिक मुफ्ती मिसबाहुद्दीन ने 42,994 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है। इस तरह NDM के चेयरमैन मोहसिन दावड़ ने 32,768 वोट हासिल किए हैं और ये तीसरे नंबर पर हैं। दूसरे नंबर पर जो हैं वो PTI के आज़ाद उम्मीदवार औरंगज़ेब खान हैं। इन्होंने 33,852 वोट हासिल किए हैं। औरंगज़ेब ने 33,852 वोट हासिल किए हैं। मोहसिन दावड़ ने 32,768 वोट हासिल किए हैं और मुफ्ती मिसबाहुद्दीन ने 42,994 वोट हासिल किए हैं। ये जो हल्का है NA-40,
اسی کے اندر جو صوبائی اسمبلی کی 2 نشستیں ہیں، یہاں پر سابق ایم پی اے جو جیتے تھے پہلے پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر، اقبال وزیر صوبائی وزیر بھی تھے، لیکن نہ تو اسمبلی میں کوئی بات کر سکے تھے اور نہ کابینہ اجلاسوں میں ان کی کوئی پرفارمنس تھی۔ اس کے باوجود رزلٹ یہ بتاتا ہے کہ اقبال وزیر جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کے ٹکٹ پر انہوں نے اس مرتبہ الیکشن لڑا، یعنی پرویز خٹک کی جماعت، اور انہوں نے 24,229 ووٹ حاصل کر کے کامیابی حاصل کی ہے۔ جمعیت علماء اسلام کے اسد اللہ وزیر جو ہیں انہوں نے 17,723 ووٹ حاصل کیے ہیں، وہ دوسرے نمبر پر ہیں۔ پی کے 104 یہ بھی شمالی وزیرستان کا حلقہ ہے، خیبر پختونخوا اسمبلی کا، اور یہاں سے پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار نیک محمد نے 11,281 ووٹ حاصل کیے ہیں، اور این ڈی ایم کے یعنی محسن داوڑ کی جماعت کے رحمت اللہ، یہ محمد غلام صاحب جو پیپلز پارٹی کے تھے ان کے صاحبزادے ہیں، رحمت اللہ نے 9,400 ووٹ حاصل کیے ہیں اور یہ دوسرے نمبر پر ہیں۔ اسی طرح اگر آپ این اے 42 کے حوالے سے بات کریں تو یہاں پر پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار ہیں انہوں نے کلین سویپ کیا ہے۔ ایک قومی اسمبلی کی نشست ہے جنوبی وزیرستان سے این اے 42، اور 2 صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں۔ یہاں پر پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار زبیر وزیر نے کامیابی حاصل کی ہے 20,022 ووٹ لے کر، اور اسی طرح پی کے 110 سے عجب گل وزیر نے کامیابی حاصل کی ہے 12,338 ووٹ لے کر۔ پی کے 109 سے کامیابی حاصل کی ہے آصف محسود نے، اور انہوں نے حاصل کیے ہیں 11,519 ووٹ۔ تو یہ جو ہے یہاں پر علی وزیر صاحب جو ہیں یہ کہتے ہیں کامیاب نہیں ہو سکے، اور شمالی وزیرستان سے محسن داوڑ کامیاب نہیں ہو سکے۔ ایک نشست جو ہے جناب قومی اسمبلی کی ملی ہے پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار کو، اور ایک نشست ملی ہے شمالی وزیرستان سے جمعیت علماء اسلام کو۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں یہ ایک پی ٹی آئی کے حصے میں آئی ہے شمالی وزیرستان سے، اور ایک پی ٹی آئی پی کے حصے میں آئی ہے۔ تو شمالی وزیرستان کا جو بڑا حلقہ تھا این اے کا، وہ جے یو آئی کے حصے میں آیا ہے۔ محسن داوڑ کے حوالے سے اطلاعات تو فوری طور پر ملک بھر میں، دنیا بھر میں پھیل گئیں کہ ان پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، لیکن اس حملے کی ذمہ داری کسی نے قبول نہیں کی، کسی تنظیم نے، کسی فرد نے۔ اب تک کی اطلاعات یہ ہیں جب یہ ویڈیو میں ریکارڈ کروا رہا ہوں، اور یہ تصدیق بھی ابھی ہونا باقی ہے کہ اس واقعے میں کیا واقعی 2 پولیس اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا ہے، یا صرف ایک اہلکار ہی اس میں شہید ہوا ہے۔ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ محسن داوڑ کی حالت خطرے سے باہر ہے، لیکن ان کی جو اپنی سیکیورٹی ہے وہ مزید سخت کر دی گئی ہے، اور چاہے پی ٹی ایم سے وابستہ لوگ ہیں، چاہے این ڈی ایم سے وابستہ لوگ ہیں، ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ میران شاہ میں موجود ہے۔ میران شاہ میں لوگ پہنچ بھی رہے ہیں، بنوں سے، آس پاس کے اضلاع سے، جنوبی وزیرستان سے، اور یہ واقعہ جو ہوا یہ ایک احتجاج کے دوران ہوا۔ محسن داوڑ صاحب جو ہیں یہ اپنے کارکنوں کی ایک بڑی تعداد کو لے کر میران شاہ کینٹ کے گیٹ کے سامنے آئے، اور یہاں پر انہوں نے مظاہرہ شروع کیا۔ ان کا مطالبہ یہ تھا اور ان کا کہنا یہ تھا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور ان کی جیتی ہوئی نشست جو ہے وہ ان سے چھین لی گئی ہے۔ یہ محسن داوڑ کا جو ہے موقف تھا اس الیکشن کے حوالے سے، جس طریقے سے ہم پاکستان کے باقی شہروں میں دیکھتے ہیں، باقی علاقوں میں دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کے نتائج کے اوپر مختلف امیدواروں کے تحفظات ہیں۔ یہی تحفظات محسن داوڑ کے بھی ہیں، اور انہوں نے یہ مظاہرہ کیا۔ اب اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ محسن داوڑ کب مکمل طور پر صحت یاب ہوتے ہیں، اور کیا یہ احتجاج ان کا جاری رہتا ہے یا نہیں۔ ان کا احتجاج جو ہے محسن داوڑ کی قیادت کے بغیر بھی جاری رہتا ہے یا نہیں، یا یہ احتجاج جو ہے یہ اس کی قیادت، اس کی لیڈنگ جو ہے وہ کوئی دوسرا کرے گا۔ ظاہر ہے کہ تنظیمی سیٹ اپ اپنا این ڈی ایم کا موجود ہے، مختلف اس کے جو نامی گرامی رہنما ہیں وہ بھی میران شاہ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور صورتحال جو ہے وہ کافی کشیدہ بھی ہے، اشتعال بھی ہے لوگوں میں، لیکن وہاں پر مقامی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اسپتال میں زیر علاج ہیں محسن داوڑ، اور ان کی حالت جو ہے وہ خطرے سے باہر ہے۔ بہت شکریہ۔